जड़ामाला चक 534 में तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन। मुतासरीन ने ऑपरेशन रोकने के लिए एहतजाज किया। कई घंटे लाहौर रोड और ननकाना रोड ब्लॉक किए रखी। खवातीन का टीम पर भी हमला, गाड़ी के शीशे तोड़ दिए। नायब तहसीलदार और दीगर ने हवाई फायरिंग करते हुए भागकर जान बचाई। असिस्टेंट कमिश्नर ने मुज़ाकरात के बाद दोबारा ऑपरेशन शुरू किया। एमएनए मलिक नवाब शेर वसीर की भी मामला दुरुस्त अंदाज में हल कराने की यकीन दिलाई। फैसलाबाद के इलाके अशरफाबाद में सीवरेज सिस्टम नाकारा, इलाका मकीन परेशान। नवासा के खिलाफ एहतजाज किया। चिनोट का सबसे बड़ा पब्लिक पार्क तबाही के दहाने पर, पार्क जोहड़ में तब्दील। पानी की निकासी न होने से पौधे खराब और चार दीवारें भी टूट फूट का शिकार। टोबा टेक्सिंग में यौम सफाई भरपूर मनाया गया, मगर शहर साफ न हो सका। हाउसिंग कॉलोनी, मोहल्ला इस्लामपुरा, गौशाला, दोनपुरा, मुस्तफाबाद साफ। जगह जगह गंदगी के ढेर, इंतजामिया की कारकर्दगी पर सवालिया निशान। कमालिया में मुख्तलिफ सड़कें टूट फूट का शिकार। जगह जगह कड़े पड़ने से आमदोरफ्त में मुश्किलात। सऊदी अरब का जनवरी 2021 से सफरी पाबंदियां खत्म करने का फैसला। बंदरगाहें और जमीनी रास्ते भी खोल दिए जाएंगे। उम्रे से मुताल्लिक भी जल्द लाहे अमल की नवीद सुना दी। बिजली के टैरिफ रेट पर फैसलाबाद के सनतकारों की प्रेस कॉन्फ्रेंस। बिजली के नर्ख ज्यादा है, कार्टन की किल्लत से पैदावारी लागत मजीद बढ़ने का खदशा। सदर चैम्बर सिकंदर आजम और दीगर ने तहफ्फुजात से आगाह किया। बिजली टैरिफ रेट 7.5 सेंट करने का मुतालबा किया। एमएनए फैसुल्लाह कमौका ने कारोबारी तबके की मुश्किलात दूर करने की यकीन दहानी कराई। छोटे सनतकार बिजली के बढ़ते रेट से परेशान। एम्ब्रॉयडरी मशीन सेक्टर तबाही के दहाने पर है। फी यूनिट 13 सेंट से कम करके 7.5 सेंट किया जाए। ऑल पाकिस्तान एम्ब्रॉयडरी मशीन एसोसिएशन की दुहाई। सदर अब्दुल गफूर की ज़ेर सदारत इजलास में लाहे अमल पर तबादला ख्याल। मैट्रिक के तलबा का रिजल्ट के लिए इंतजार मजीद तवील हो गया। तालीमी बोर्ड्स ने आज रिजल्ट जारी करने का फैसला मुअख्खर कर दिया। नई तारीखों का ऐलान बाद में किया जाएगा। इंटरमीडिएट के दाखिले न होने से तलबा में बेचैनी बढ़ने लगी। इंस्पेक्टर्स की तरक्की के लिए एडवांस क्लास कोर्स का फैसला। कोर्स 15 सितंबर से पुलिस कॉलेज सहाला में शुरू होगा। फैसलाबाद की 21 समेत पंजाब से 71 इंस्पेक्टर्स शामिल। इंस्पेक्टर्स को आज ट्रेनिंग कॉलेज रिपोर्ट करने की हिदायत। निजी स्कूल मालिकान पंजाब हुकूमत के फैसले पर शशो पंच का शिकार। वजारत तालीम की जानिब से कोरोना टेस्ट लाजमी करार। महकमा सेहत ने गैर जरूरी करार दिए। बेशतर वालिदैन और असातिज़ा की जानिब से टेस्ट के लिए फीस अदा कर दी गई। वज़ीर आज़म हाउसिंग स्कीम से मुतालिक अहम खबर। अब डेवलपर्स को भी आसान शराइत पर कर्जे मिलेंगे। शरह सूद 5% मुकर्रर। स्टेट बैंक की जानिब से कमर्शियल बैंक्स को अहम हिदायत जारी। सूबाई वज़ीर मजहबी उमूर औकाफ पीर सैयद सईदुल हसन शाह के एहसास में तकरीब। पीटीआई एमपीए लतीफ नसर भी शरीक। मोटरवे ज़्यादती केस मुल्जिमान को कैफरे किरदार तक पहुंचाने का अज़्म। शोरकोट हवेली बहादुर शाह में खातून मुबैना तौर पर गैरत के नाम पर कत्ल। मुल्जिमान ने कुल्हाड़ियों के वार से 3 अफराद को जख्मी कर दिया। लाश टीएचक्यू अस्पताल मुंतकिल। पुलिस ने तफ्तीश शुरू कर दी। वर्दी पर नेम प्लेट न लगाने पर पेट्रोलिंग पुलिस एहलकारों की सरसनश। वर्दी कानून नाफिज करने वाले इदारों की शान है। वर्दी पर नेम प्लेट लगाने में गफलत बरतना बड़ा जुर्म है। मुस्तकबिल में इस प्रैक्टिस पर महकमाना कार्रवाई होगी। एडिशनल आईजी पेट्रोलिंग ने तहरीरी अहकामात जारी कर दिए। प्लास्टिक इंडस्ट्री भी रजिस्टर्ड हो गई। प्लास्टिक इंडस्ट्री एसोसिएशन के सदर राना अब्रार मुंतखब। कहते हैं प्लास्टिक इंडस्ट्री को एसोसिएशन की शक्ल में आवाज मिल गई। ऐवानों तक अपने मसाइल पहुंचाएंगे। एसी बिजनेस और एसी स्टैंडर्ड ट्रेन बोगियों में सफर करने वालों के लिए अच्छी खबर। किरायों में 5% कमी कर दी गई। इतलाक आज से होगा।
محکمہ ریلوے کا ٹرینوں کے حادثات اور ڈائننگ کاریں لگانے کا بھی فیصلہ۔ چنوٹ اور گردنواہ میں گراس ہاپر کا فصلوں پر حملہ، گنا، دھان، مکئی اور چارہ سمیت دیگر فصلیں متاثر، پیداوار میں کمی کا خدشہ۔ محکمہ زراعت کی مبینہ غفلت نے کسانوں کو مشکلات میں ڈال دیا، کسانوں کو کیڑے کی تلافی کے لیے کوئی ہدایات جاری نہ کرنے کا شکوہ۔ کھاد، بیج اور کیڑے مار ادویات ڈیلرز کا کمالیہ میں اجلاس، پیسٹی سائیڈز یونین کے عہدیداروں کا چناؤ کیا گیا۔ حاجی رفیق سرپرست اعلیٰ، میاں اشفاق احمد چیئرمین اور ملک عبدالجبار صدر منتخب۔ کماد کاشت کرنے والوں کے لیے اہم ہدایات، کماد کے ساتھ سبزی یا خوردنی اجلاس بھی لگائی جا سکتی ہیں۔ ماہ ستمبر میں کاشت کو فروغ دینا ہوگا، زرعی ماہرین نے کاشتکاروں کو ہدایات کر دی۔ بلدیاتی انتخابات کے لیے آبادی کے تناسب سے نشستیں مقرر، میٹروپولیٹن کارپوریشن فیصل آباد میں مجموعی 56 نشستیں ہوں گی، میونسپل کمیٹی جڑوالا اور سمندری میں 28 نشستیں ہوں گی، میونسپل کمیٹی کھرڑیاں والا، تاندیاں والا، سدھار، ڈسکوٹ کی 21 نشستیں، جمرہ، مامو کانچن، گھڑ فتح شاہ، مکوانا، ستیانہ اور روشن والا کی 14 نشستیں ہوں گی۔ مقامی حکومتوں اور تحصیل کونسلز کی نشستیں بھی فائنل کر لی گئیں۔ پریزائڈنگ اور اسسٹنٹ پریزائڈنگ کے لیے نامزدگیاں الیکشن کمیشن کو نہ بھجوائی جا سکیں، محکمہ تعلیم نے اسکول سربراہان کو آج تک کی ڈیڈ لائن دی۔ پی ٹی آئی میونسپل کمیٹی سدھار کے نو منتخب عہدیداران کی ٹریننگ اور میٹنگ، ضلعی صدر سجاد حیدر، تحصیل صدر حافظ عطا اللہ، ضلعی ڈپٹی سیکرٹری جنرل ڈاکٹر سجاد رندھاوا کی شرکت، بلدیاتی الیکشن کے بارے میں بات چیت کی گئی۔ نہری پانی چوری روکنے کے لیے محکمہ انہار متحرک، مرید والا کے 90 سے زائد ملزمان کی پکڑ کی تیاری، ڈپٹی ایڈمنسٹریٹر محکمہ انہار کی مدیت میں مقدمہ درج۔ پیسکو کی کانٹریکٹ پر کام کرنے والے ملازمین کے لیے اچھی خبر، لائن سپرنٹینڈنٹ، لاری ڈرائیورز، بل ڈسٹریبیوٹرز اور میٹر ریڈرز کو مستقل کر دیا گیا، ڈی جی ایچ آر پیسکو کی جانب سے نوٹیفیکیشن جاری۔ سابق امیدوار صوبائی اسمبلی سجاد ربانی کی گھر ڈکیتی، گارڈن ٹاؤن فیصل آباد میں رہائش گاہ پر واردات ہوئی، ڈاکو اہل خانہ کو یرغمال بنا کر لوٹ مار کرتے رہے، 10 تولہ زیورات اور 4 لاکھ روپے لوٹ لیے۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے ان لینڈ ریونیو افسران کے لیے اچھی خبر ہے اور گریڈ 16 کے ملازمین کو اسسٹنٹ کمشنر کے عہدوں پر ترقیاں دی جائیں گی۔ گریڈ 21 کے ممبر بورڈ کی سربراہی میں ڈپارٹمنٹل پروموشن کمیٹی تشکیل دے دی گئی۔ لینڈ ریکارڈ سینٹرز افسران کے بڑے پیمانے پر تبادلے، اسسٹنٹ ڈائریکٹر اراضی ریکارڈ سینٹر گوجرہ عمران خان کا فیصل آباد صدر تبادلہ، ریکارڈ سینٹر فیصل آباد صدر ریپیل شوکت کا شجاع آباد ٹرانسفر، اراضی ریکارڈ سینٹر چنوٹ محمد بلال کا فیصل آباد سٹی تبادلہ کر دیا گیا۔ وفاقی پارلیمانی سیکرٹری برائے ریلوے فاروق حبیب کی ایوب کالونی فیصل آباد آمد، زہریلی گیس کے اخراج سے جاں بحق 3 افراد کے اہل خانہ سے ملاقات کی، ملزمان کی گرفتاری کا یقین دلایا، غفلت کے مرتکب افسران کی پکڑ کی بھی یقین دہانی۔ انصاف ٹریڈرز ونگ کا مرکزی نائب صدر کیسر گیلانی کی زیر صدارت دوسرا اجلاس، جنرل سیکرٹری ریجن نارتھ پنجاب سید کامران رضا گیلانی سمیت دیگر کی شرکت، شرکاء کا تنظیم سازی کا عمل مکمل کرنے کا عزم۔ 3 سال بعد فیصل آباد چیمبر آف کامرس میں انتخابی دنگل سج گیا، نیشنل گروپ اور یونائٹڈ گروپ آمنے سامنے، دونوں گروپس کی جانب سے انتخابی مہم زور و شور سے جاری، کلاتھ مرچنٹس ایسوسی ایشن کا نیشنل گروپ کی حمایت کا اعلان۔ خصوصی افراد کو مالی امداد کی جلد فراہمی کا عزم، پی ٹی آئی اسٹار اور القریس ویلفیئر نے فیصل آباد میں رجسٹریشن کیمپ لگا لیا، ضلعی نائب صدر فردوس مبشر اور فزیو تھراپسٹ سمیت دیگر کی شرکت۔ چک جھمرہ کے چک 126 پہاڑنگ میں مجلس اعزا، نامور علماء کرام نے شہدائے کربلا کی عظیم قربانیوں پر روشنی ڈالی، مجلس کے بعد تابوت امام سجاد علیہ السلام برآمد ہوا، غازی امام بارگاہ ڈاکٹرز سٹی میں بھی مجلس اعزا،
अज़ादरान हुसैन की कसीर तादाद में शिरकत। नूरुल हुदा फाउंडेशन के ज़रिए एहतमाम फैसलाबाद में 15वें सालाना पैगाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कॉन्फ्रेंस। चेयरमैन नूरुल हुदा फाउंडेशन पीर सैयद मोहम्मद सईदुल हसन शाह और अलामा सईद मोहम्मद महफूजुल हसन शाह समेत दीगर उलमा व मशाइख की शिरकत। बैनुल मसालिक हम आहंगी के हवाले से इजलास। सूबाई वजीर मजहबी उमूर और औकाफ पीर सैयदुल हसन शाह ने सदारत की और जमीयत अहले हदीस के मरकजी रहनुमा मौलाना यूसुफ अनवर, JUI के रहनुमा मुफ्ती ज़िया मदनी, मुफ्ती यूनुस रिजवी की शिरकत। समुद्री चक 218 से ताल्लुक रखने वाले फौजी जवान मोहम्मद साजिद शहीद की नमाज जनाजा अदा। हवाई इलाके में पूरे फौजी एहसास के साथ तदफीन की गई। मोहम्मद साजिद वजीरिस्तान में बारूदी सुरंग फटने से शहीद हुए। और चक जुमरा में यौम दिफा की मुनासबत से कबड्डी टूर्नामेंट यूनाइटेड किंग क्लब और शफकत चीमा क्लब के माबैन फाइनल मैच। शफकत चीमा क्लब ने 1 पॉइंट से मैच जीत लिया।